दुश्मन का चेहरा देखने का अमल, ये आज का हमारा मुख्तसर सा मौजू है। आपने इसको समझना है। देखिए, जब हम आमिलीन के पास जाते हैं ना, तो जाकर उनसे सवाल करते हैं कि जी हम पहचानना चाहते हैं, हम जानना चाहते हैं कि हमारा दुश्मन कौन है। इस सवाल के ऊपर बड़े से बड़ा जो आमिलीन हजरात है ना, वो आपको यही जवाब देते हैं, जी हम आपको बता नहीं सकते। मतलब अच्छा, कुछ तो हकीकत पर मबनी चीजें होती हैं कि आप पर जादू हुआ है, आप पर शैतानी अमलियात है, शैतानी असरात है। किसने किए हैं वो उसके कुछ थोड़े से इशारे दे देते हैं कि करने वाले का कद इतना है और उसका रंग इस तरह का है, ये है वो है, इस तरह की चीजें। लेकिन आपको नाम नहीं बताते कि आप पर जादू किसने किया है, आप पर तावीज़ात किसने करवाए हैं, या फिर उसने कहां कहां दफन किए हैं। ये सारी चीजें इंसान के ज़हन के अंदर एक सवाल रह जाती हैं और उसको जो सा है ये मालूम नहीं हो पाता कि मुझ पर जादू है कि नहीं है। मुझ पर इस बात पर उसे मतलब एक शक रहता है और उस शक की बिना पर मुसलसल वो आमिलीन के पास जाता है। और कुछ इस तरह के होते हैं कि जो मतलब उसको उनको गुमराह करते हैं, फिर उसके साथ एक लंबा सिलसिला चलता है लेकिन हासिल कुछ नहीं होता। मैं कोई इस तरह की बात नहीं करना चाहता जिससे किसी की दिल आजारी हो, लेकिन हमारे माशरे के अंदर, हमारे माहौल के अंदर इस तरह का माहौल चलता है। तो उस हवाले से मैं आज आपको एक ऐसा अमल देने जा रहा हूं जिस अमल को करने के बाद जो ना जी 5 मिनट बाद आप देखेंगे कि आपके दुश्मन की हालत क्या पतली होती है और वो कैसे अपनी जो ना अपनी पोजीशन से कैसे उखड़ता है। लेकिन आपने इस अमल को, सबसे पहली बात यह है कि आपने इस अमल के लिए जो चीज सबसे लाजम मलजूम है ना, वो है कि इस अमल के लिए आपने नीयत जोन सी है वो बड़ी मजबूत करनी है। अच्छा, इस अमल के बारे में आमिलीन जोन से है वो बुजुर्ग अपने मुजरबात और मुशाहिदात में फरमाते हैं कि इस अमल को एक दिन के अंदर अंदर यानी कि आपको कामयाबी हासिल होती है। अगर आपको एक दिन कामयाबी हासिल नहीं होती तो फिर आप मजबूरी तौर पर इसको दूसरे दिन करें। ऐसा कभी हुआ नहीं कि पहले दिन आपको कामयाबी हासिल ना हो। अगर आपको दूसरे दिन भी कामयाबी नहीं होती तो तीसरे दिन आपने फिर इस अमल को करना है। अगर आपको तीसरे दिन कामयाबी नहीं हासिल होती तो फिर आपने कमेंट बॉक्स में आना है और आपने इजहार करना है कि जी हमने 3 दिन अमल किया और हमें कुछ नजर नहीं आया। तो यकीन मानिए कि ऐसा हो ही नहीं सकता। आपको पूरे कमेंट बॉक्स में ऐसा कोई भी ऐसा कमेंट नहीं मिलेगा कि जो बंदा ये कहे कि मुझे मिला नहीं, नजर नहीं आया, क्योंकि मैं इतने यकीन कामिल से आपको अमल बताने जा रहा हूं। लेकिन बात यह है कि आपने इसकी छोटी छोटी 1-2 शराइत है, उनके ऊपर आपने अमल करना है। और आप देखना चाहते हैं कि आप पर जादू किसने किया है, जादू किसने करवाया है। लेकिन आपने पहला वादा जो सा है वो मेरे साथ ये करना है कि जब आपको इस बात का इल्म हो जाए कि आपके ऊपर जादू करने वाला कौन है, उसका चेहरा नजर आ जाए और जिस तरह वो जाता है आमिल के पास और जिस तरह वो जादू के तावीज़ात लेता है और वो खुद करता है, तो वो जाके दफन करता है। सारा मंजर देखने के बाद आपने ये नहीं कि सुबह आंख खुले और आपने जाके गलत काम शुरू कर देना, नहीं। आपने जो से गैर कानूनी काम कोई नहीं करना, कोई गलत काम नहीं करना, किसी चीज को, कानून को जो से आपने नहीं छेड़ना, हाथ में नहीं लेना, बल्कि आपने क्या करना है कि आपने उसकी काट करनी है, पलट करनी है। आपने उसका बड़े हौसले के साथ आपने इल्मी काम का जवाब इल्मी तरीके से देना है। तो इंशाअल्लाह अजीज आपको कामयाबी हासिल होगी। अगर आप ये ज़हन बना के इस अमल को करते हैं कि मुझे एक दफा पता लग जाए सही कौन है तो मैं उससे ये कर दूंगा, मैं उससे वो कर दूंगा, तो फिर आपको बिल्कुल गलत नीयत पर आपको कामयाबी नहीं मिलेगी। ये बात आपने ज़हन में बिठा लेनी है। और दूसरी बात यह है जी कि आपने जब भी इस अमल को करना है, मर्दो खवातीन सब इस अमल को कर सकते हैं और बालिग अफराद इस अमल को कर सकते हैं। नाबालिग बच्चे बच्चियां इस अमल को ना करें जिनकी छोटी उम्र है। हाँ, कोई शादीशुदा या गैर शादीशुदा लेकिन उनकी उम्र 20-22 साल है तो वो इस अमल को कर सकते हैं। 20 साल से ऊपर वाले अफराद जो उनसे हैं वो इस अमल को करें ताकि उनको एक तो मैं आपको पूरा आसार बताऊंगा पूरा, ताकि आपको किसी किस्म का नुकसान ना हो। अब आपने पहली शर्त ये है जी कि आपने इस अमल को करने के लिए सबसे पहले आपने नियत करनी है कि मैं नियत करता हूं, मैं आपको नियत समझाने जा रहा हूं कि मैं नियत करती हूं कि मुझ पर जिसने भी जादू किया है या जादू करवाया
آیا ہے میں اس فرد کو دیکھنا چاہتی ہوں یا دیکھنا چاہتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ مجھے اس عمل کے جو موکلات ہیں اس چیز کی بھی خبر دیں، میرے تعویذات، میری چیزیں کہاں دفن ہیں، میں اس کو بھی دیکھنا چاہتی ہوں یا دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ آپ نے اس طرح نیت کرنی ہے، اور سر نیت کرنے کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اس عمل کے لیے پابندی ہے تھوڑی سی، آپ نے کیونکہ تعداد زیادہ ہے تو آپ نے اس کو جلدی کمپلیٹ کرنا ہے۔ کیسے کرنا ہے وہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ سب سے پہلے تو آپ نے جون سے جب عمل کو کرنا ہے، آپ نے یہ ذہن میں خیال رکھنا ہے کہ آپ نے جس دن اس عمل کو کرنا اس دن آپ نے کسی قسم کا بھی جون سے ہے وہ گوشت استعمال نہیں کرنا، چکن مٹن بیف وغیرہ، اس سے آپ نے مکمل پرہیز کرنا ہے، اور اس دن آپ نے کچا پیاز لہسن ادرک وغیرہ آپ نے اس سے بھی پرہیز کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، کچا پیاز نہ کاٹنا ہے، نہ کھانا ہے، نہ اس کو ہاتھ لگانا ہے، مطلب آپ سے سمیل بدبو وغیرہ نہ ہاتھوں سے آئے۔ اور اس کے بعد آپ نے با وضو عمل کرنا ہے، بے وضو نہیں کرنا۔ اور آخری اور لازمی شرط جون سی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جسم ناپاک نہیں ہونا چاہیے، پلیت نہیں ہونا چاہیے، پاکی کی حالت میں آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز اس عمل کو کرنے کے فوراً بعد آپ کو کامیابی ملے گی، اور آپ دیکھ سکیں گے کہ آپ پر جادو کس نے کروایا ہے، جادو کرنے والے کون ہیں، جادو کروانے والے کون ہیں، تعویذات کہاں دفن ہیں، اور کس لیول کا جادو ہے۔ پھر اس کے بعد آپ اپنے معالج کے ساتھ رابطہ کرنے کے بعد جو بھی آپ کی روحانی تربیت کر رہے ہیں ان سے آپ اپنا پھر آگے چل کے جون سے ہے وہ آپ اپنا کر سکتے ہیں وظائف وغیرہ۔ تو روحانی نسبت آپ کو قائم رکھنی چاہیے، کہیں نہ کہیں آپ کی جون سے ہے وہ ظاہری بات ہے اس طرح کے روحانی سلسلے آپ کے قائم رہنے چاہیے۔ تو روحانی نسبت کے لیے، روحانی وظیفے کی اجازت کے لیے آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے کمنٹ میں آپ سبحان اللہ لکھیں، اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ اگر آپ کو عمل کرنے کے بعد کامیابی ملے تو آپ نے پھر لازمی یعنی کہ مطلب جون سے ہے وہ ہمارے چینل کو اگر دل کرے آپ کا کہ مزید وظائف سننا چاہتے ہیں تو پھر آپ چینل کو سبسکرائب بھی کر لیا کریں۔ تو آپ نے روحانی درود شریف کی دعا میں اگر شامل ہونا ہے تو پھر آپ کمنٹ کریں، آپ کو شامل کر لیا جائے گا۔ اب سر آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے جی سر، اس کا جون سا خاص دن ہے وہ سمجھ لیجئے۔ اس عمل کو آپ بدھ والے دن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، جمعرات والے دن کر سکتے ہیں، اور جمعے والے دن، یہ 3 دن ہیں، بدھ والے دن، جمعرات والے دن یا جمعے والے دن، یہ 3 دن کے اندر کسی بھی دن آپ عمل کر لیں تو آپ کو کامیابی ملے گی۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے مغرب کی نماز کے بعد آپ نے اس عمل کو شروع کر سکتے ہیں، عشاء کے بعد شروع کر لیں یا مغرب کے بعد، آپ کی مرضی ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے 7 ٹائم 7 مرتبہ آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے، ٹھیک ہے جی، 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنے کے بعد اول بھی اور آخر بھی، اور درمیان میں آپ نے 500 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اعوذ باللہ، بسم اللہ آپ نے نہیں پڑھنی، صرف انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ اب سمجھتے جائیے گا، آپ نے 500 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد بغیر کسی سے کلام کیے، یعنی کہ آپ نے 490 مرتبہ پڑھ لی ہے اور 10 مرتبہ رہ گئی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس 10 مرتبہ کو روک لینا ہے اور اپنا باتیں وغیرہ گھر کے کام وغیرہ سارا کلیئر کرنے کے بعد رات کو سوتے وقت آپ نے پھر وہ 10 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے اور درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد نیت کر کے آپ نے سو جانا ہے۔ خواب میں آپ کو سب کچھ نظر آ جائے گا جو آپ دیکھنا چاہتے ہیں، آپ کو دشمن کا چہرہ بھی نظر آئے گا، جہاں پہ چیزیں دفن ہیں وہ بھی نظر آئیں گی، اور اس کے بعد آپ اگر اس کا علاج چاہتے ہیں کہ جتنا بھی ہائی لیول کا اگر آپ کا دشمن ہے تو آپ اس عمل کو صرف اور صرف ترتیب بنا لینی ہے آپ نے کہ ہر روز مغرب کی نماز کے بعد 7 مرتبہ درود ابراہیم، 7 مرتبہ سورہ کوثر، 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کے آپ نے پانی پر دم کر کے وہ پانی پینا شروع کر دینا ہے، اور ایسے پانی کے چھینٹے وغیرہ لگا دینے ہیں۔ دنیا کے کسی کونے میں بھی چیزیں دفن ہیں اس کے اثرات بھی ختم ہوں گے، اور آپ کے وجود کے اثرات بھی شیطانی ختم ہوں گے، اور اس سے آپ کی روحانی طاقت بھی مضبوط ہوگی۔ یعنی کہ آپ کو 2 چیزیں حاصل ہو گئیں، پہلی یہ کہ آپ نے دشمن بھی دیکھ لیا کون ہے، کس لیول کا عمل کر رہا ہے، اور ہر قسمی لیول کے عمل کی کاٹ اور پلٹ بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے۔